अस्सलाम वालेकुम। एक और शो में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। जैसे जैसे ओमिक्रॉन वेरिएंट से मुतासरा लोगों की तादाद में इजाफा होता जा रहा है, इसकी अलामात में मज़ीद क्लैरिटी आती जा रही है। अगरचे साइंस में सैम्पल साइज़ की बहुत बड़ी अहमियत है, जितने ज़्यादा पेशेंट होंगे उतना ज़्यादा डेटा रिलायबल होगा, लेकिन अब तक का जो अवेलेबल डेटा है वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ। साथ साथ ये सब कुछ हम देख रहे हैं ताकि लोगों को समझने में आसानी हो। तो पेशेंट्स में कुछ मज़ीद अलामात सामने आ रही हैं जिसमें मतली शामिल है। अगर आप पिछली चंद एक वीडियोस से मुझे देख रहे हैं तो आपको शायद अंदाज़ा हो कि मैंने जब अलामात का ज़िक्र किया था तो उसमें मैंने बोला था कि लोगों में फ़ीवर है और इसके अलावा उनके जिस्म में पट्ठों में दर्द महसूस होता है। तो अगर सबसे जो लीडिंग अलामत है उसका ज़िक्र आज भी करें तो जिस्म या पट्ठों में दर्द उसमें सबसे अहम अलामत लोगों में यही पाई जाती है। और जिस्म में दर्द सबको महसूस हो रहा है, लेकिन अहम बात कि किसी में भी सूंघने और चखने की सलाहियत मुतासर नहीं हुई। कम तादाद में ऐसे मरीज भी सामने आ रहे हैं जिनको हेडेक है, यानी सर में दर्द है। तो अलामात की तरतीब पे एक निगाह डालते हैं। शुरू में गले के अंदर खराश महसूस होती है और मुतासरा शख्स बार बार अपना थ्रोट या गला साफ करता है, जैसे इंसान बोलने से पहले यूँ करता है, या हम इसे ये कह सकते हैं कि दे हैव स्क्रैची थ्रोट। इससे अगले दिन मरीज को हल्की खांसी भी शुरू हो जाती है। उससे अगले दिन हल्का बुखार और सर में दर्द भी महसूस होता देखा गया है। और वो लोग जिनको पहले डेल्टा हुआ था और अब ओमिक्रॉन वेरिएंट की वजह से मुतासर हुए हैं, तो वो ये बताते हैं कि उनको ऐसे लगता नहीं है कि उनको दोबारा कोविड हुआ है, क्योंकि उनको नॉर्मल फ्लू सा ये महसूस हो रहा है। अक्सर लोगों से ये सुनने में आ रहा है, क्योंकि आपको याद होगा कि डेल्टा वेरिएंट से अलामात बहुत सख्त आती थी। तो अब चूंकि ये ओमिक्रॉन वेरिएंट से काफ़ी माइल्ड सिम्टम्स लोगों में आ रही हैं, तो वो ये समझते हैं कि ओमिक्रॉन तो कुछ है ही नहीं। लेकिन याद रहे कि ये इब्तदाई डेटा है, ये चीज़ें तब्दील भी हो सकती हैं। हो सकता है बच्चों में इसकी अलामात डिफरेंट हों, ओल्ड एज में इसकी अलामात डिफरेंट हों। तो अभी हतमी तौर पे इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। तो अलामात जब शुरू होती हैं उसके चौथे दिन पेशेंट को सबसे ज़्यादा बुरा महसूस होता है, क्योंकि उसी दिन उनके जिस्म में बहुत शदीद थकावट और दर्द वगैरह, कमज़ोरी वगैरह महसूस होती है। तो इसका एक क्विक अपडेट आपको देता चलूँ। अब तक 24 मुल्कों में ओमिक्रॉन वेरिएंट रिपोर्ट हो चुका है। ज़्यादातर लोगों का इन्फेक्शन माइल्ड है, यानी मामूली है। ये अमेरिका में भी पहुंच चुका है इस वक्त। और ये कोई हैरत की बात नहीं, क्योंकि ये पूरी दुनिया में फैलेगा। जिस रफ्तार से ये फैल रहा है, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए पूरी दुनिया में इसका फैलना अचंभे की बात नहीं होगी, क्योंकि इस पेंडेमिक के आने से पहले भी इस चीज़ का साइंसी तौर पे इल्म था कि कोरोना वायरस एक ऐसा वायरस है जिसकी वजह से बड़ी आसानी से पूरी दुनिया में वबा आ सकती है, यानी ये दुनिया को आलमी वबा का शिकार कर सकता है। उसकी वजह यह है कि एक रेस्पिरेटरी वायरस है, ये सांस लेने से लोगों में मुंतकिल होता है। अगर ये मलेरिया या डेंगू की तरह मच्छर से फैलता तो शायद इतना तेज़ी से ना फैलता, लेकिन चूंकि सांस लेने पे कोई पाबंदी नहीं है और ये वायरस चूंकि हवा में होता, इसलिए लोगों में मुंतकिल होना इंतहाई आसान है। दोबारा कहूँगा, अब तक की खुशाइंद बात यह है कि इसकी वजह से जो अलामात हैं वो काफ़ी हल्की हैं, माइल्ड रिपोर्ट की जा रही हैं। तो ये वेरिएंट अब साउथ अफ्रीका में हर तरफ फैल चुका है। और एक और बात कि लोगों को इससे री इन्फेक्शन भी हो रहा है, यानी देखा गया कि जिनको पहले डेल्टा हुआ था उनको अब ओमिक्रॉन से री इन्फेक्शन हो रहा है। और ये कोई हैरानगी की बात नहीं है। मगर वो लोग जिनको पहले डेल्टा हुआ था और अब ओमिक्रॉन से मुतासर हुए, उनकी अलामात माइल्ड हैं और वो खुद ही घर पे रह के ठीक हो रहे हैं ज़्यादातर लोग। और अब तक की इतलात के मुताबिक 56 ममालिक ने अभी से सफरी पाबंदियां आयद कर दी हैं। पूरे साउथ अफ्रीका में ये वेरिएंट डोमिनेट कर रहा है। वहाँ पे याद रहे डेल्टा भी मौजूद है, और इस वक्त साउथ अफ्रीका में हर 100 में से 74 लोगों को यही वेरिएंट डिटेक्ट हो रहा है। तो इसने क्लियरली डेल्टा वेरिएंट को आउट कम्पीट कर दिए और उसके मुकाबले में ये बहुत तेज़ी से वहाँ पे फैल रहा है। और ज़ाहिर है अगर इसी रफ्तार से फैलता रहा तो पूरी दुनिया में ये फैल जाएगा। आपको ज़्यादा हैरान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पेंडेमिक्स में ये पैटर्न रिपीट होते रहते हैं। मैंने आपसे बोला था कि इसकी और नॉट या इसका रिप्रोडक्शन नंबर जो है उस पर नज़र रखनी है कि ये कितनी तेज़ी से एक से दूसरे में मुंतकिल होता है। तो इसकी मौजूदा जो और नॉट वैल्यू है वो 6 बताई जा रही है, 6 से ज़्यादा बताई जा रही है। यानी एक शख्स को अगर ये होता है तो ये अगले 6 या उससे ज़्यादा लोगों में आसानी से वो मुंतकिल कर देता है इस वायरस को। तो इससे ये पता चलता है कि इस वायरस की ट्रांसमिसिबिलिटी या एक से दूसरे को लगने का अंदेशा ज़्यादा है। चंद दिन पहले अमेरिका में इसका पहला केस रिपोर्ट हुआ
اس شخص نے بیسیکلی ساؤتھ افریقہ سے امریکہ ٹریول کیا تھا، لیکن خوش قسمتی سے اس کے اندر علامات مائلڈ ہیں، یعنی ہلکی ہیں۔ یہ شخص ڈبل ویکسینیٹڈ تھا، اس نے موڈرنا ویکسین لے رکھی تھی۔ تو یہ کلیئرلی ایک بریک تھرو انفیکشن کا کیس ہے، یعنی ایسا شخص جس کو ڈبل ویکسین ہو چکی ہو اور اس کے باوجود اس کو انفیکشن ہو جائے تو اس کو ہم بریک تھرو انفیکشن کہتے ہیں۔ تو پاسٹ کی اپنی بہت ساری ویڈیوز میں ذکر کرتا آیا ہوں کہ آپ کو پہلے کورونا ہو چکا ہے یا آپ کو پہلے ویکسینز لگ چکی ہیں، اس کے باوجود بھی آپ کو کووڈ ہو سکتا ہے، لیکن دوبارہ ہونے کی صورت میں آپ کے اندر علامات زیادہ سویئر نہیں ہوگی، آپ کی باڈی اس کو آسانی سے ہینڈل کر لے گی۔ یہ فائدہ آپ کو ضرور ہوتا ہے۔ تو آپ کو فار ایگزامپل ڈیلٹا ویریئنٹ کا سامنا پاسٹ میں رہا، اس وقت آپ کا سامنا اومیکرون سے ہوتا ہے، تو آپ کو ری انفیکشن ہو سکتا ہے، اور اس فنومینا کو ہم امیون اسکیپ کہتے ہیں۔ تو اگر کسی کو ابھی بھی اس بات پہ بہت حیرت ہو رہی ہے تو میں آپ کو مثال سے سمجھا دیتا ہوں۔ جیسے آپ ہر سال فلو کا شکار ہوتے ہیں، بہت مشکل ہے کہ کوئی سالانہ فلو سے بچ جائے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہر سال فلو کا ویریئنٹ چینج ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ ویکسین لیتے بھی ہیں یا نہیں بھی لیتے، چانسز یہی ہوتے ہیں کہ آپ کو فلو ہر سال ہوگا، اور وہ کسی اور ویریئنٹ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو اس کو بھی اسی کانٹیکس میں سمجھ لیجیے، آپ کو آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا۔ آئیے چند ایک باکسز کو ٹک کر لیتے ہیں۔ یہ وائرس تیزی سے پھیل رہا ہے، ویکسین نہ لگانے والوں کو بھی ہو رہا ہے، ایک ڈوز لگانے والوں کو بھی ہو رہا ہے، 2 ڈوز لگوانے والوں کو بھی ہو رہا ہے، پی سی آر میں ڈیٹیکٹ ہو رہا ہے، علامات شدید نہیں ہیں، علامات کم خطرناک ہیں۔ اس ویریئنٹ کو پوری دنیا میں پھیلنے سے روکنے کے لیے بوسٹر ڈوزز پہ، یعنی تیسری ڈوز پہ ایمفیسائز کیا جائے گا، زور دیا جائے گا۔ سائنٹیفکلی آپ کو یہ پتہ ہو کہ ویکسین لگنے کے 6 سے 8 مہینے کے بعد آپ کے اندر بننے والی اینٹی باڈیز قدرتی طور پہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ لیکن یہاں پہ ان لوگوں کے لیے ضرور کہوں گا کہ جو کہ صحت مند ہیں، ان کو کوئی بڑی بیماریاں نہیں ہیں، تو ان کو تیسری ڈوز کی فی الحال میری نظر میں ضرورت نہیں ہے۔ اب آہستہ آہستہ آپ دیکھیں یہ پوری دنیا کے پولیٹیشنز بوسٹر لگوانے پہ، یعنی تیسرا انجیکشن لگوانے پہ زور دیں گے۔ البتہ ایک اندر کی بات بتاؤں کہ WHO کے اندر بھی ایسے بہت سارے سینئر سائنٹسٹ ہیں جو بوسٹر کے حق میں ابھی تک نہیں ہیں۔ ہو سکتا ہے بعد میں ان کو قائل کر لیا جائے، ان پہ دباؤ ڈال کے ان کو ہو سکتا ہے قائل کر لیا جائے، فنگرز کراسڈ۔ ایک اور بہت ہی ریسنٹ اپڈیٹ اومیکرون کے حوالے سے کہ یہ ویریئنٹ بچوں میں، خاص کر 5 سال سے کم عمر کے بچوں میں بہت تیزی سے پھیل رہا ہے۔ اور آپ اس بات کو بھی جانتے ہیں کہ جتنے بھی موسمی وائرس ہیں، خاص کر وہ وائرس جو ونٹر میں سامنے آتے ہیں، ان کو اسکول یا مدرسے سے اٹھا کے گھروں میں لانے والے یہی بچے ہی ہوتے ہیں۔ اگر آپ کو یاد ہو، کورونا کے پچھلے ویریئنٹس بچوں کو زیادہ متاثر نہیں کر سکے تھے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ بچوں کے جو نیچرل کلر سیلز تھے وہ بہت اچھے طریقے سے اس وائرس کو ہینڈل کر رہے تھے۔ اس کی ایک اور وجہ بھی تھی کہ ACE2 ریسیپٹرز یا وہ دروازے جس کی وجہ سے یہ وائرس ہمارے جسم میں داخل ہوتا ہے، ہمارے خلیوں میں داخل ہوتا ہے، اس کی ڈینسٹی یا اس کی پاپولیشن یا اس کی تعداد بچوں میں کم ہوتی ہے۔ تو چونکہ بچوں کے خلیوں کے اندر اس وائرس کے انٹری پوائنٹس کم ہیں، اسی وجہ سے یہ وائرس بچوں میں زیادہ نقصان نہیں پہنچا رہا تھا۔ تو یہ ویڈیو پہلے ریکارڈ ہو چکی تھی، بعد میں یہ اپڈیٹ آئی، تو اس لیے میں بعد میں ریکارڈ کر کے پچھلی ویڈیو کے ساتھ جوڑ رہا ہوں۔ تو ساؤتھ افریقہ سے بہت اچھی خبر ہے، اب تک 1511 لوگ ہسپتال لائے گئے۔ یہ لوگ اومیکرون سے متاثرہ تھے، ان میں سے 34 بچے تھے، یعنی 34 بچوں کی تعداد تھی جو ایڈمٹ ہوئے۔ کسی بھی بچے میں ڈیتھ واقع نہیں ہوئی، کسی بھی بچے کی ڈیتھ نہیں ہوئی، اور سب میں بہت معمولی علامات پائی گئیں، اور یہ بچے اسپتال میں بھی محض 1 سے 2 دن تک رکھے گئے، وہ ٹھیک ہو گئے اور گھروں کے لیے ڈسچارج کر دیے گئے۔ تو بہت ہی اچھی خبر ہے۔ جو بچوں کو دوبارہ ویکسین لگانے کے چکروں میں تھے ان کے لیے تو ظاہر ہے بری خبر ہے۔ تو یہ تھا ایک کوئک ریویو، نئے اپڈیٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، اگر ہو سکے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے۔ فی امان اللہ۔